अस्सलाम वालेकुम। अगर आप उस अमल से ताल्लुक़ रखते हैं तो 14 जुलाई से 18 जुलाई के दरमियान आने वाले ये दिन आपकी ज़िंदगी में हैरान कुन तब्दीलियां का आगाज़ बन सकती हैं। क्या किस्मत आपके हक़ में एक नया दरवाज़ा खोलने वाली है? क्या करियर, दौलत या मोहब्बत में कोई बड़ी खुशखबरी आपकी मुंतज़िर है? या फिर सितारे आपको किसी ऐसे फैसले से खबरदार कर रहे हैं जो आपकी ज़िंदगी बदल सकते? इस हफ्ते सियारों की ताकतवर चाल बुझ अमल वालों के लिए नई शुरुआत, हिम्मत, कामयाबी और अहम फैसलों की वाज़ेह इशारे दे रही है। अगर आपने इन मौके को सही वक्त पर पहचान लिए तो ये चंद दिन आपके लिए कामयाबी की नई राहें खोल सकते हैं। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें क्योंकि 14 जुलाई से 18 जुलाई तक कुछ हमल के लिए ऐसे अहम राज सामने आने वाले हैं जिन्हें जानना हर हमल वालों के लिए जरूरी है। खुशामदीद आप सबका टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जो हम रोजाना आपके लिए सितारों की चाल, सितारों के पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत, किस्मत और हर बुझ की मुकम्मल और तफसीली वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी टुडे हॉरोस्कोप उर्दू को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर ऑन करें ताकि आप अपने बुझ की हर नई हफ्तावार माहाना वीडियो सबसे पहले हासिल कर सकें। तो आइए जानते हैं कि 14 जुलाई से 18 जुलाई के दरमियान बुझ अमल के लिए कायनात क्या खास पैगामात, कौन से नए मौके और कौन सी हैरान तब्दीलियां लेकर आ रही है। 14 जुलाई से 18 जुलाई के दौरान बुझ अमल अफराद के लिए सियारों की पोजीशन तवानाई, हिम्मत, नए फैसलों और तेज रफ्तार तब्दीलियों की निशानदही कर रही है। इस हफ्ते आपके अंदर आगे बढ़ने का जज्बा पहले से ज्यादा मजबूत होगा। मरीख जो बुझ अमल का हाकिम से आ रहा है, आपको एतमाद, हिम्मत और काम मुकम्मल करने की ताकत दे रहा है। अगर आप किसी नए मंसूबे या अहम फैसले पर काम कर रहे हैं तो ये वक्त आपके लिए साजगार साबित हो सकता है। मरकरी आपकी सोच, गुफ्तगू और मनसूबाबंदी को बेहतर बना रहा है। इंटरव्यू, कारोबारी मुलाकात या अहम बातचीत में आप अपनी बात मौसर अंदाज में रख सकते हैं। ज़हरा ताल्लुकात और माली मामलात में तवाज़ुन पैदा कर रही है। समझदारी से किया गया माली फैसला मुस्तकबिल में फायदा दे सकता है। मश्तरी किस्मत और तरक्की के नए मौके पैदा कर रहा है। अगर आप मेहनत के साथ आगे बढ़ेंगे तो कामयाबी के इम्कानात मजीद रोशन होंगे। चांद की बदलती हुई कैफियत बाजुकात आपको जज्बाती या बेचैन कर सकती है, इसलिए गुस्से या जल्दबाजी में कोई बड़ा फैसला करने से गुरेज करें। मजमूई तौर पर 14 से 18 जुलाई तक सियारों की पोजीशन बुझ अमल अफराद के लिए कामयाबी, खुद एतमादी, नए मौके, माली बेहतरी और अहम फैसलों से मस्बत नताइज की अलामत है। अगर आप अल्लाह ताला पर भरोसा रखते हुए अपनी मेहनत जारी रखेंगे तो ये हफ्ता आपके लिए कुछ खबरियां लेकर आ। इस हफ्ते मोहब्बत के मामलात में मस्बत तब्दीली के इम्कानात हैं। अगर आप किसी रिश्ते में तो एतमाद, मोहब्बत और खुलकर बात करने से ताल्लुक पहले से ज्यादा मजबूत होगा। पुरानी गलत फहमियां खत्म हो सकती हैं। अगर आप सिंगल हैं तो किसी नई शख्स से दिलचस्प मुलाकात या बातचीत शुरू होने के इम्कानात मौजूद हैं। जल्दबाजी के बजाय सामने वाले को समझने की कोशिश करें। शादीशुदा अफराद के लिए वक्त शरीक हयात के साथ वक्त गुजारने, एक दूसरे का ख्याल रखने और रिश्ते में मोहब्बत बढ़ाने का है। छोटी छोटी बातों पर नाराज होने के बजाय नरमी इख्तियार करें। मोहब्बत में एतमाद, इज्जत और सच्चाई को तरजीह दें, यही आपके रिश्ते को मज़ीद मजबूत बनाए। 14 जुलाई से 18 जुलाई के दौरान बुझ अमल अफराद के लिए सफर के हवाले से निहायत दिलचस्प और मस्बत इम्कानात बन रहे हैं। इस हफ्ते अगर आप किसी कारोबारी, तालीमी, सरकारी या खानदानी मकसद के लिए सफर का इरादा रखते हैं तो ये सफर आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। अगर आप मुलाजमत या कारोबार के सिलसिले में किसी दूसरे शहर जा रहे हैं तो वहां होने वाली मुलाकातें आपके मुस्तकबिल के नए दरवाजे खोल सकती है। किसी बात और शख्सियत से रब्ता या नई पेशकश मिलने के इम्कानात भी मौजूद है, इसलिए हर मौके को संजीदगी से लें। जो अफराद काफी अरसे से सियाहत या फैमिली ट्रिप की मनसूबा बंदी कर रहे थे, इनके लिए ये वक्त मुनासिब साबित हो सकता है। कुदरती मकामात, पहाड़ी इलाके या समंदर के किनारे कुछ वक्त गुजारना आपकी ज़हनी थकन दूर करेगा और आपको नई तवानाई देगा। अगर बैरून मुल्क या लंबे सफर का प्रोग्राम है तो अपनी तमाम जरूरी दस्तावेजात, टिकट, शनाख्ती कागजात और दीगर इंतजाम पहले से मुकम्मल कर ले। मामूली लापरवाही या जल्दबाजी सफर में परेशानी पैदा कर सकती है। सफर के दौरान अपने सामान, मोबाइल, अहम दस्तावेजात और माली मामलात पर खास तवज्जो दें। गैर जरूरी खतरा मोल लेने या जल्दबाजी से बचें क्योंकि एहतियात आपको किसी नुकसान से महफूज रख सकता है। अगर आपका सफर किसी अजीज से मुलाकात, रिश्तेदारी या खानदानी तरकीब के लिए है तो ये मुलाकातें दिलों की दूरियां कम कर सकती हैं और पुराने ताल्लुकात को दोबारा मजबूत बनाने का सबब बन। कुछ बुझ अमल अफराद के लिए ये हफ्ता मजहबी या रूहानी सफर का भी इशारा दे रहा है। ऐसा सफर न सिर्फ दिल को सुकून देगा बल्कि आपकी सोच में भी मस्बत तब्दीली ला सकता है। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि हर सफर सिर्फ मंजिल तक पहुंचने का नाम नहीं बल्कि नई सोच, नए तजुर्बात, नए लोगों और नई कामयाबी से मिलने का जरिया भी होता है। अगर इस हफ्ते आपको सफर का मौका मिले तो एतमाद, मस्बत सोच और मुकम्मल तैयारी के साथ रवाना हो क्योंकि 14 जुलाई से 18 जुलाई के दौरान किया गया सफर आपके लिए खुशकिस्मती, कामयाबी और नए इम्कानात लेकर 14 जुलाई से 18 जुलाई के दौरान बुझ अमल अफराद के लिए करियर और माली मामलात में अहम पेशरफ्त के इम्कानात मौजूद हैं। यह हफ्ता आपकी मेहनत, हिम्मत और कायदाना सलाहियतों को नुमाया करेगा जिसकी वजह से आपको नए मौके हासिल हो सकते हैं।
اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو اس ہفتے آپ کی کارکردگی سینئر افسران کی نظر میں آ سکتی ہے. کسی نئے پروجیکٹ، اضافی ذمہ داری، ترقی یا تعریف ملنے کے امکانات موجود ہیں. اپنی ذمہ داریوں کو پوری دیانت داری سے نبھائیں کیونکہ یہی رویہ آپ کے مستقبل کو مزید مضبوط بنائے گا. اگر آپ نئی ملازمت کی تلاش میں ہیں تو اچھی خبر ملنے کے امکانات ہیں. انٹرویو کال یا کسی پرانے رابطے کے ذریعے نیا موقع سامنے آ سکتا ہے. خود اعتمادی کے ساتھ آگے بڑھیں کیونکہ قسمت آپ کا ساتھ دے سکتی ہے. کاروبار کرنے والے افراد کے لیے یہ ہفتہ منافع، نئے گاہک اور کاروباری تعلقات میں بہتری کا اشارہ دے رہا ہے. اگر آپ کسی نئے منصوبے یا سرمایہ کاری کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو جلد بازی نہ کریں بلکہ مکمل تحقیق اور منصوبہ بندی کے بعد فیصلہ کریں. مالی معاملات میں بھی مثبت تبدیلی آ سکتی ہے. رکی ہوئی رقم واپس ملنے، اضافی آمدنی حاصل ہونے یا کسی نئے مالی ذمہ داری کے بننے کے امکانات موجود ہیں. اس کے باوجود فضول خرچی سے گریز کریں اور اپنی آمدنی کے مطابق بجٹ بنائیں. اگر آپ کسی قرض ادائیگی یا مالی دباؤ کا سامنا کر رہے ہیں تو اس ہفتے اس میں بہتری کا آثار پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ مالی نظم و ضبط برقرار رکھیں. کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ اس ہفتے آپ کی کامیابی کا راز صرف محنت نہیں بلکہ صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنے میں بھی ہے. اگر آپ اعتماد، صبر اور مستقل مزاجی کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو 14 جولائی سے 18 جولائی کے دوران کیریئر میں ترقی، مالی استحکام اور نئے کامیاب کے مواقع آپ کی زندگی کا حصہ بن سکتے ہیں. برج حمل کی شخصیت ہمت، خود اعتمادی، جوش، قیادت اور بے خوفی کی علامت سمجھی جاتی ہے. یہ لوگ زندگی میں ہر نئے چیلنج کا سامنا پورے اعتماد کے ساتھ کرتے ہیں اور مشکل حالات سے گھبرانے کے بجائے ان کا مقابلہ کرنا پسند کرتے ہیں. برج حمل افراد فطری لیڈر ہوتے ہیں. انہیں دوسروں کے پیچھے چلنے کے بجائے خود راستہ بنانا پسند ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ اکثر اپنی محنت اور صلاحیت کی بدولت نمایاں مقام حاصل کر لیتے ہیں. یہ لوگ نہایت پرجوش اور توانائی سے بھرپور ہوتے ہیں. جب کسی مقصد کا فیصلہ کر لیں تو پوری لگن کے ساتھ اسے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور آسانی سے ہار نہیں مانتے. برج حمل افراد صاف گو ہوتے ہیں. جو بات ان کے دل میں ہوتی ہے وہی زبان میں ہوتی ہے. اگرچہ ان کے یہی عادت بعض کا دوسروں کو سخت محسوس ہو سکتی ہے لیکن ان کے دل میں کسی کے لیے برائی نہیں ہوتی. دوستی رشتوں میں یہ لوگ بے حد مخلص ہوتے ہیں. اگر کسی کو اپنا مان لیتے ہیں اور مشکل وقت میں اس کا ساتھ دیتے ہیں اور اپنے عزیزوں کی حفاظت کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں. البتہ ان کی ایک کمزوری ہے کہ وہ کبھی کبھی جلد بازی یا غصے میں فیصلہ کر لیتے ہیں. اگر وہ صبر اور تحمل سے کام لینا سیکھ جائیں تو ان کی کامیابی کے امکانات کئی گنا بڑھ. برج حمل افراد نئی چیزیں سیکھنے، نئے تجربات کرنے اور خطرات مول لینے سے نہیں ڈرتے. یہی خصوصیات انہیں دوسروں سے مختلف اور نمایاں بناتی ہے. مختصر یہ ہے کہ برج حمل وہ شخصیت ہے جو ہمت، قیادت، اعتماد، محنت، جذبے اور بے خوف فیصلوں کی وجہ سے زندگی کے ہر میدان میں آگے بڑھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یہی خوبیاں انہیں دوسروں کے لیے ایک مضبوط، قابل اعتماد اور متاثر کن شخصیت بناتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے جو بہترین وقت لکھا ہے وہ صحیح وقت پہ ضرور آئے گا. جب بس امید کبھی نہ چھوڑیں. ہر مشکل آپ کو توڑنے کے لیے نہیں بلکہ آپ کو زیادہ مضبوط بنانے کے لیے آتی ہے. اگر آج کامیابی نظر نہیں آئی تو محنت جاری رکھیں کیونکہ پھل ہمیشہ وقت پر ملتا ہے. مثبت سوچ رکھنے والا انسان اندھیروں میں بھی روشنی کو تلاش کر لیتا ہے. اپنی دعا، اپنی محنت اور اپنے رب پر یقین کبھی کمزور نہ ہونے دیں. زندگی میں دیر ہو سکتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہمیشہ بہترین ہوتے ہیں. ناکامی صرف ایک سبق ہے، یہ کبھی بھی آپ کی آخری منزل نہیں ہوتی. خود پہ یقین رکھیں کیونکہ آپ کی صلاحیتیں آپ کی سوچ سے کہیں زیادہ بڑی ہے. ہر صبح اپنے دل سے یہ کہیں کہ آج میرا دن پہلے سے بہتر ہوگا. ہمیشہ امید کے ساتھ جیئیں، مسکراتے رہیں اور یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایسے راستے بنا رہا ہے جن کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا. اگر آپ کو برج حمل کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں. اپنی قیمتی رائے کمنٹ میں ضرور شیئر کریں. ہمیں بتائیں کہ آج کی ویڈیو آپ کی زندگی سے کتنی میچ ہوئی. اگر آپ روزانہ اپنے برج کی محبت، کریئر، دولت، قسمت اور زندگی سیاروں کی پوزیشن اور اپنی شخصیت کے بارے میں مکمل تفصیلی ویڈیوز چاہتے ہیں تو ابھی ٹوڈے ہاراسکوپ اردو کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ کوئی بھی نئی مزید اپڈیٹ آپ سے مس نہ ہو سکے. یاد رکھیں ستارے صرف امکانات کی نشاندہی کرتے ہیں لیکن آپ کی محنت، آپ کی دعا، آپ کا حوصلہ اور اللہ تعالیٰ پر آپ کا بھروسہ ہی آپ کی اصل کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو خوشیوں، سکون، صحت، رزق حلال، کامیابی اور بے شمار برکتوں سے بھر دے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے دیجیے اجازت. میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنے ستاروں کے دن میں روشنی کرنے کے. اللہ حافظ.